बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़ायज़ा मलिक और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक दफ़ा फिर से सदीक जान और जानेंगे अब जो एक सियासी सरगर्मियां जो हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद में तेज़ हो रही हैं और पूरे मुल्क की जो अगर सियासी सरगर्मियों की बात की जाए तो उसमें तेज़ी से जो है वो हलचल हमें नज़र आ रही है। सदीक, सबसे पहले तो आपसे आपका ही क्वेश्चन कि आप हमेशा कहते हैं कि रिश्ता तय हो चुका है, रुखसती जो है अभी बाकी है, तो कब तक रुखसती होने जा रही है? देखिए, ये मैं बता चुका हूँ कि रुखसती जो है वो जो जिन्होंने रुखसती करके देनी है असल में वो कह रहे हैं कि मार्च में आपको कर देंगे। खान साहब कहते हैं नहीं, मार्च से पहले। तो मामला इस चीज़ पे है। और आप अगर पैनिक देखें हुकूमत का जो स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल है उनकी या उनके जो करीबी सहाफ़ी हैं उनकी, आप पैनिक देखें तो उससे आपको अंदाज़ा होता है कि कुछ तो है जो चल रहा है जो इतनी पैनिक है। और पैनिक का आप अंदाज़ा यहीं से लगाएं कि इमरान खान की जो आर्मी चीफ से मुलाकात है उस हवाले से जो इसाक डार हैं वो कहते हैं कि 2 मुलाकातें हुई हैं। जो वज़ीर दिफा हैं जिनको असल पता होना चाहिए वो कहते हैं 1 मुलाकात हुई है। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लें हुकूमत की ये से इन्फॉर्मेशन से। तो इनको पता चलता कोई नहीं है कि वहाँ पे क्या हुआ है, लेकिन इनको बताया जा रहा है कि नहीं आप परेशान ना हो, हमारी मुलाकातें नाकाम हो गई हैं। लेकिन इस हवाले से मैं समझता हूँ कि जुमे का दिन जो है हुकूमत के मुस्तकबिल के हवाले से वो बहुत अहम है, क्योंकि जुमे को जो भी फैसले होने जा रहे हैं वो मुस्तकबिल पे असरअंदाज होंगे पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के ऊपर। उसमें जो अहम तकर्री है उसके हवाले से भी डिस्कशन हो सकती है। जुमे वाले दिन इलेक्शन की तारीख के ऊपर भी बात हो सकती है। हुकूमती ये जो इत्तेहाद है इसके इंतखाबी आगे इत्तेहाद पे बात हो सकती है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी इस वक्त जो सूरत हाल है, शहबाज शरीफ हुकूमत वाज़ेह तौर पर ख़तरे में नज़र आती है। और ख़तरे में इसलिए नज़र आती है कि इत्तेहादी हैं तो उनका एक दूसरे के साथ मामलात गड़बड़ हैं, हुकूमत के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं और काम हो नहीं रहे उनके। जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट उठा रहे हैं वो 2 ख़ानदान उठा रहे हैं, यानी शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान। उनके करप्शन केसेस ख़त्म हो गए हैं, नैब की उन्होंने तरमीम कर ली हैं, मरीम साहबा बरी हो गई हैं, हमज़ा शहबाज बरी हो गए हैं, शहबाज शरीफ बरी हो गए हैं, मरीम साहबा को पासपोर्ट वापस मिल गया है, वो लंदन चली गई हैं, मियाँ नवाज की वापसी के वाले से बात हो रही है। लेकिन ये तो फ़ायदा हुआ इनको, इनको जो MNAs हैं उनके इस वक्त हलकों में हालात इतने ख़राब हो गए कि तो हलकों में जा नहीं सकते। वो तो शादियों में जाना छोड़ दिया, उन्होंने तो जनाज़ों में जाना छोड़ दिया। और मुझे एक वो MNA हैं, उनके साथ एक दोस्त होते हैं, वो बता रहे थे कि उनके घर में ख़वातीन पहुंच गई बिल लेकर कि ये बताओ हम क्या करें। और फिर उन्होंने बिल उनके भरे, तो कितनों लोगों के वो बिल भर सकते हैं। और देखें शहबाज शरीफ साहब ने वो जो फ्रॉड किया था कि इतने 100 यूनिट तक के जो है उनके फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस और ये वो विड्रॉ करते हैं, वो मुअत्तल हुए थे, वो दोबारा ला के आना शुरू हो गए। इस वक्त जो बिजली के बिल हैं ना कोई घर वाले अफोर्ड कर सकता है, ना इंडस्ट्री वाले अफोर्ड कर सकता है, ना सनत वाले अफोर्ड कर सकता है, ना किसान अफोर्ड कर सकता है, कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता, ना दुकानदार ना ताजिर अफोर्ड कर सकते हैं। आप राना सनौल्ला के अतराफ़ देखें, राना सनौल्ला कहते हैं कि फैसलाबाद की सारी पावर लूम्स बंद हो गई हैं। जब राना सनौल्ला ये एतराफ़ कर रहे हैं कि फैसलाबाद की पावर लूम्स बंद हो गई हैं, तो मुझे बताएं हज़ार वो जो मज़दूर फारिग हो गया है नौकरी से, तो कैसे उनके घर चल रहे होंगे? सही, कैसे उनको कौन मजदूर? इमरान खान के दौर में मीडिया का रिकॉर्ड मौजूद है कि मीडिया पर यह आया था कि मजदूर कम हो गए, पावर लूम्स और सन्नतें जो चली फैसलाबाद में, इन्होंने आके फिर इमरान खान कितने में छोड़ के गया था, बिजली के बिल क्या थे, पेट्रोल और डीजल क्या था, लेकिन इन्होंने आके क्या कर दिया। तो ये वो चीज़ें हैं जिनसे ज़ाहिर है एक हालात और सूरत हाल जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है और हर आदमी परेशान है, हर कोई में परेशान है, चाहे वो किसी भी शोबा हाय ज़िंदगी से हो। तो हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा है और इस्टेब्लिशमेंट पे दबाव बढ़ता जा रहा है। जितना इस्टेब्लिशमेंट पर अब तेज़ी से दबाव बढ़ रहा है, कुछ ना कुछ तो होने जा रहा है। अच्छा सदीक, इमरान खान खुद भी कहते हैं कि कभी राब्ते हो रहे हैं, फिर वो कहते हैं कि कुछ मामलात तय हो रहे हैं, कभी वो खुद भी कंफ्यूज नज़र आ रहे हैं। तो आपके ख्याल में क्या बैकडोर कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये क्या कहानी चल रही है? देखिए, वो कंफ्यूज नहीं है, उनको क्लैरिटी है। कंफ्यूज आप और हम हैं, हम कंफ्यूज हैं यार, ये लॉन्ग मार्च करेगा नहीं करेगा। बिल्कुल, इस मामले में तो बहुत कब करेगा या बिल्कुल नहीं होगा या हर सूरत में होगा, हम कंफ्यूज हैं ना। वो क्लियर हैं, उनको पता है कि कहाँ चीज़ें कहाँ क्या हो रही हैं, क्या उनकी तैयारी है, कितने लोग निकल सकते हैं आगे, उनका लाए अमल क्या होगा, ये चीज़ें उनको तो क्लियर हैं, उनको कोई कन्फ्यूजन नहीं है। कन्फ्यूजन हमारे लिए है कि हमसे सब्र नहीं होता ना, कितने तजस्सुस है कि क्या होगा, वो बड़े क्लियर हैं। सही। अच्छा, एक चीज़ और, जिस तरह से आपने कहा कि वो क्लियर हैं, आवाम जो है वो इस वक्त जो है वो कशमकश के शिकार है, वो कंफ्यूज हो रहे हैं। तो बल्दियाती जो बाई इलेक्शन हुआ है अभी रिसेंटली, उस हवाले से भी लोग काफ़ी कंफ्यूज हैं कि अगर इमरान खान खुद ना होते तो शायद जिस तरह से मुल्तान से वो हार गई, या कराची की तो एक चीज़ नज़र आ रही थी क्लियर के धांधली हुई है, तो इस तरह की सूरत हाल नज़र आती। तो क्या आपका इस हवाले से क्या कहना है कि अगर इमरान खान जनरल इलेक्शन में भी क्या खुद सारी सीटों पर खड़े होंगे या हालात कुछ और होंगे?
دیکھیں جنرل الیکشن میں ایک تو بات یہ ہے کہ ابھی تو یہ طے نہیں ہے نا کہ اس حکومت کا جو اتحاد ہے یہ انتخابی اتحاد میں بدلے گا یا نہیں بدلے گا. اگر نہیں بدلے گا پھر تو فارغ سمجھیں ان کو. صحیح. کیونکہ دیکھیں صرف اگر آپ مفتی قاسم صاحب والی سیٹ کا دیکھیں جو علی محمد خان جیتے تھے, ابھی جب عمران خان وہاں پر لڑے تو کیا صورتحال تھی کہ ان کے ووٹ ملا کر 2018 میں وہ بنتے ہیں 75,000 زیادہ جو پی ٹی آئی کو اس وقت ووٹ پڑے تھے, پھر بھی وہ سیٹ ہار گئے. 75,000 جہاں ان کی لیڈ تھی وہ بھی ہار گئے ہیں. تو پھر آپ اسی سے اندازہ لگا لیں. تو یہ اگر انتخابی اتحاد نہیں بنتا ان کا تو پھر تو عمران خان 2 اکثریت لے کر واپس آئیں گے. صحیح. اچھا ایک چیز اور بھی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جس طرح بائی الیکشن میں ملتان والی بات کو اکثر ڈسکس کیا جا رہا ہے اور ابھی اس کے اوپر بہت زیادہ ڈیبیٹ بھی ہو رہی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پر پی ٹی آئی کا جو ایک موروثی سیاست والا بیانیہ تھا وہ وہاں پہ کہیں مطلب ختم ہو گیا, لوگوں نے اس کو مسترد کر دیا, کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں آپ اگر 2018 کے ووٹ کاؤنٹ کریں نا, اس وقت بھی 55,000 ووٹ زیادہ بنتے ہیں پی ڈی ایم کے پی ٹی آئی سے. اب اس حلقے میں ظاہر ہے بہت ساری چیزیں ہیں, ناکامی تو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی کہ وہ کیوں نہیں اس طرح کا مومنٹم بنا سکے, کیا ہے, اور یہاں بیانیہ کیوں نہیں چلا عمران خان کا, کیا ہوا ایسا. کیونکہ دیکھیں بیانیہ تو عمران خان کا چلا ہے, دیکھیں وہ موروثی سیاست والا نہیں, موروثی سیاست والا دیکھیں نا, وہاں یہ بات ابھی ٹھیک ہے کہ اگر کوئی عام ورکر ہوتا تو شاید زیادہ لوگ اس کو وہ کر رہے ہوتے, لیکن اب گراؤنڈ ریالٹیز میں بھی نہیں وہاں پہ چیک کر سکا کہ زیادہ کیا وجوہات تھیں, لیکن ظاہر شکست تو تحریک انصاف کی ہے. صحیح. اچھا مزید یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ اب جو کل ایک اجلاس ہوا, آپ بھی اس میں شامل تھے, بنی گالہ میں بڑا اہم اجلاس ہوا, آپ نے ہی کچھ کہا تھا کہ متبادل حکمت عملی پر غور کیا جا سکتا ہے, تو وہ کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں متبادل حکمت عملی یہی ہے کہ انہوں نے جو کہا ہے کہ ہم رابطہ کریں گے حکومتی اتحادیوں اور حکومتی اراکین سے, اور یہ بڑی ان کو پریشانی ہے کہ اب ان سے حکومتی اتحادیوں سے اور جو ان کے اراکین ہیں ان کو اب یہ پریشانی ہے کہ اب انہوں نے اپنے لوگ بچانے ہیں عمران خان سے اور تحریک انصاف سے, تو کیسے نظر رکھیں. تو یہ ایک بڑی وجہ پریشانی کی کہ عمران خان کا متبادل حکمت عملی کا جو فیصلہ ہے وہ پہنچ چکا ہے ان تک, حکومتی اتحاد تک, اور ان کی کھلبلی ہے ان کی صفوں میں کہ یار کیا ہوگا اگر کسی سے رابطہ کر کے واقعی کوئی ریزائن کر گیا. یہاں پہ تو ایک بندہ جب ریزائن کرے گا نا تو ایسے پینک کریٹ ہوگا. خبریں تو 50 کروڑ والی بھی آ رہی ہیں, وہ تو اور ریکارڈ ہے نا کہ ہر حلقے میں 50 کروڑ روپے کے یہ فنڈز دینے جا رہے ہیں ہر ایم این اے کو, یہ بات تو اب آن ریکارڈ ہے, اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. صحیح. اچھا ایم کیو ایم کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ایم کیو ایم اس وقت کہاں پہ اسٹینڈ کر رہی ہے؟ ایم کیو ایم اسٹینڈ کر رہی ہے ادھر ہی جہاں وہ تھی, جو وہ کہیں گے وہی وہ کریں گے, وہ انہیں کہیں گے ان کے ساتھ چلے جاؤ, ان کے ساتھ چلے جاؤ, جس کے ساتھ وہ بھیجیں گے انہیں کے ساتھ چلیں گے. ابھی انہیں شباز شریف کے ساتھ بھیجا ہوا ہے تو وہیں پہ. صحیح. اچھا اجازت ہے یہ بھی بتا دیجیے, کیونکہ جس طرح سے عمران خان جو ہے عوام نو ڈاؤٹ ان کے ساتھ ہے, تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہیں نہ کہیں پہ عمران خان جہاں پر ان کی گورنمنٹ ہے کے پی کے میں اس کو اگنور کر رہے ہیں, وہاں پر جس طرح سے امن و امان کی صورتحال اب دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے, تو یہ کیوں عمران خان اگنور کر رہے ہیں, یا یہ کوئی پروپیگنڈا بنایا جا رہا ہے, یہ کیا ہے؟ لیکن سوات میں جو کچھ ہو رہا ہے نا اس کا تعلق صوبائی حکومت سے نہیں ہے, اس کا تعلق ریاستی پالیسی سے ہے. یہ ریاست کی پالیسی ہے, یہ صوبے کی پالیسی نہیں ہے کہ افغان ٹی ٹی پی کے کن کن لوگوں کو واپس آنے دینا ہے, کس کو نہیں آنے دینا, آنے دینا ہے تو کن کنڈیشنز پر آنے دینا ہے, آئیں گے تو ان کو گرفتار کرنا ہے نہیں کرنا. یہ ریاست کی پالیسی ہے, اس سے تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ ریاست نے فیصلہ کرنا ہے. صحیح. تو اب جو ہے کوئی کون سا اب آنے والا عدالتی فیصلہ ہے جو آنے والے دنوں میں بڑا اثر انداز ہو سکتا ہے تمام تر سیاست کے اوپر؟ دیکھیں یہ نیب ترمیم والا ہے, یہ نیب ترمیم اگر اٹھ جاتی ہیں تو یہ پاکستان کی سیاست کو بدل دے گا. پھر یہ کیسز ریوائیو ہو جائیں گے سارے اور دوبارہ سے شروع ہو جائیں گے. اور دوسرا ایک اور جو امپورٹنٹ معاملہ جو بالکل قریب ہے وہ ہے کہ نیب جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی بریت کو چیلنج کرتی ہے یا نہیں کرتی. یہ وہ بڑی چیز ہے جو کہ جو فیصلہ ہوگا اس کے بعد چیزیں واضح ہو جائیں گی, اور وہ نہیں کرتے تو تحریک انصاف جاری ہے اس معاملے میں عدالت میں, کیا ان کی درخواست انٹرٹین ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یہ بھی دیکھنا ہوگا. صحیح. ٹھیک ہے صدیق, تھینک یو سو مچ. جی ویلکم.